बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहें कि आज 25 जनवरी 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। दुर्ब अल उला रेस 2026 तारीखी मनाजर में हज़ारों शुरका की दौड़। सऊदी अरब में अल उला कमिश्नरी में दुर्ब अल उला 2026 के उन्वान से शुरू होने वाली जो रेस है उसमें अंदरूनी और बैरून मुल्क से बड़ी तादाद में मर्दों, ख़वातीन और बच्चों ने हिस्सा लिया। रेस के लिए अल उला का इंतखाब इंतहाई उम्दा मुकाम है जो शुरका को तारीखी रास्तों पर एक यादगार सफ़र की सहूलत फराहम करता है। इसके अलावा सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक अल उला में होने वाली रेस का ट्रैक उन रास्तों से गुजरता है जहां कदीम तहजीब के आसार, तारीखी इमारतें, सरसब्ज नखलस्तान और संगलाख चट्टानें मौजूद हैं जो अल उला की जो मुनफरद कुदरती खूबसूरती और सकाफती शनाख्त को भरपूर अंदाज में उजागर करते हैं। दुर्ब अल उला रेस 2026 के एडिशन में मुख्तलिफ कैटेगरीज मुकर्रर की गई हैं। 100 किलोमीटर की दौड़ को पेशावर एथलीट्स के लिए बर्दाश्त का सख्त इम्तहान समझा जा रहा है, जबकि 50 किलोमीटर की दौड़ कदीम बस्ती और मुनफरद कुदरती रास्तों से होकर गुजरती है। जबले अलफील का रास्ता 23 किलोमीटर की दौड़ के लिए है जो आम शुरका के लिए। इसके अलावा अल उला ओएसिस की 10 किलोमीटर रेस भी मुकाबले का हिस्सा है। रेस का मुनफरद पहलू ये है कि इसमें बच्चों को भी शामिल किया गया है, जिनमें 5 से 12 साल के बच्चों के लिए सनसेट रेस 1.6 किलोमीटर, जबकि 13 और उससे ज़ायद उम्र के बच्चों के लिए 3 किलोमीटर की जो मुसाफत है वो मुकर्रर की गई है। लेट्स मीट कार एक्सपो जद्दा में खलीजी मुल्कों की मॉडिफाइड गाड़ियों की नुमाइश। जद्दा में शहर की सबसे बड़ी कार नुमाइश लेट्स मीट कार एक्सपो में तरमीम शुदा यानी मॉडिफाइड गाड़ियों की नुमाइश और मारूफ ब्रांड्स की शिरकत के साथ एक मुनफरद इवेंट जद्दा सुपर डोम में मुनक़द किया गया। SPA के मुताबिक जद्दा सुपर डोम में मुनक़द होने वाली सबसे बड़ी गाड़ियों की एग्जीबिशन में खलीजी मुल्कों से लाई गई 100 से ज़्यादा मॉडिफाइड गाड़ियाँ शायकीन के लिए एक मुनफरद तजर्बा साबित हुई। एक्सपो महज गाड़ियों तक ही महदूद नहीं थी, बल्कि कारों के शौकीन अफराद और ऑटो मॉडिफिकेशन के दिलदादा लोगों के लिए ये नुमाइश एक हमा जोहत इंटरेक्टिव और सनसनीखेज तजर्बा साबित हुई। नुमाइश में रिमोट कंट्रोल और 4x4 गाड़ियों के अमली मुजाहरे भी शायकीन की तवज्जो का मरकज़ बने। कार एक्सपो की एक ख़ास बात यह थी कि यहाँ मॉडिफाइड गाड़ियों के दरमियान मुकाबले भी मुनक़द किए गए, जिनमें बेहतरीन गाड़ियों के मालिकान को इनामात से नवाजा गया। मॉडिफिकेशन मुकाबले के ऑटो जो इंडस्ट्री के माहिरीन की खिदमात हासिल की गई थी। कार नुमाइश में मुस्तकबिल की ट्रांसपोर्ट और जदीद टेक्नोलॉजी जो है उसको भी नुमाया मुकाम दिया गया, जिनमें इलेक्ट्रिकल और हाइब्रिड गाड़ियों की वसी रेंज शामिल थी। इसके अलावा कई ब्रांड्स के नए मॉडल्स को भी पहली बार इस इवेंट में मुतारफ़ करवाया गया है। महकमा ट्रैफिक ने ड्राइवरों को खबरदार किया है, बारिश में गाड़ी चलाने से पहले अपने विंडशील्ड वाइपर्स को चेक करें। सऊदी अरब में महकमा ट्रैफिक के जनरल डायरेक्टरेट ने रोड सेफ्टी को फ़रोग़ देने और इसकी बेदारी के कोशिशों के हिस्से के तौर पर ड्राइवर्स को बारिश के दौरान गाड़ी चलाने से पहले विंडशील्ड वाइपर्स की हिफाजत को चेक करने की अहमियत से खबरदार किया। उन्होंने वजाहत की कि ट्रैफिक हादसात में जो वाज़ेह मरियत है वो रोकने में अहम किरदार अदा करती है। ये नोट करते हुए कि ख़राब या गैर मुअस्सर वाइपर्स जो है वो दिखने में जो है वो रुकावट पैदा कर सकते हैं, जो ड्राइवर और दीगर सड़क इस्तेमाल करने वालों के लिए ख़तरा बन सकते हैं। महकमा ट्रैफिक ने गाड़ी के हिफाजती अज़ा खासतौर पर विंडशील्ड वाइपर और ख़ास तौर पर उतार चढ़ाव वाले मौसम और मौसमी बरसात के दौरान वक्तन फ़वक्तन जो इसको चेक करने का मुतालबा किया है। फिल्म द वॉइस ऑफ हिंद रजब बेहतरीन बैनुल-अक़वामी फ़िल्म की कैटेगरी में ऑस्कर के लिए नामज़द। फिल्म द वॉइस ऑफ हिंद रजब को बेहतरीन बैनुल-अक़वामी फ़िल्म की कैटेगरी में ऑस्कर के लिए नामज़द कर दिया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक ये फ़िल्म गज़ा में इसराइली फायरिंग के दौरान फंस जाने वाली फ़लस्तीनी बच्ची हिंद रजब के आखिरी लम्हात से मुतासिर होकर बनाई गई है। इस फिल्म के हदायतकार तुनीसी फिल्म साज कावतर बन हानिया हैं और ये सऊदी अरब के रेड सी फंड के ताउन से बनाई गई है। इस फिल्म की कहानी हिंद रजब हमाद के गिर्द घूमती है जो गुज़श्ता साल गज़ा सिटी में इसराइली फ़ौज से फ़रार की कोशिश कर रही थी। वो अपने 6 रिश्तेदारों के साथ गाड़ियों में सवार थी कि उनकी गाड़ी पर फायरिंग करती गई। इस इसराइली हमले में सिर्फ वही जिंदा बच सकी थी, ताहम उन्हें बाद में गोली मारकर हलाक कर दिया गया। मदद के लिए रेड क्रिसेंट रेस्क्यू सर्विस के साथ उनकी रिकॉर्ड शुदा आखिरी कॉज ने आलमी बरादरी को इसराइल के खिलाफ इश्तिहाद दिलाया। इस फिल्म के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर में कई मशहूर नाम शामिल हैं, जिनमें अदाकार जोआकिन फेनिक्स और ब्रैड और ऑस्कर जीतने वाले हदायतकार जोनाथन ग्लेजर जो हैं और मेक्सिको के अल्फोंसो कोरोन शामिल हैं।
آسکر نامزدگی کے اعلان کے بعد ریڈ سی فلم فیسٹیول نے انسٹاگرام پر بیان جاری کیا کہ ہمیں یہ اعلان کرتے ہوئے فخر محسوس ہو رہا ہے کہ کاوتر بن ہانیہ کی فلم دا وائس آف ہند رجب 2026 کے آسکرز میں بہترین بین الاقوامی فلم فیچر کے لیے نامزد ہوئی ہے۔ معاشرے کو ممنوعہ اشیاء سے بچانے کے لیے ایک ہفتے میں کسٹم بندرگاہوں پر 965 چیزیں سیل کی گئیں۔ زکوٰۃ ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی کی سیکیورٹی کو بڑھانے اور معاشرے کو ہر قسم کی ممنوعہ اشیاء سے بچانے کے لیے جاری کوششوں کے حصے کے طور پر سعودی عرب کی زمینی، سمندری اور فضائی کسٹم بندرگاہوں نے ہفتہ کے دوران ممنوعہ اشیاء کی 965 ضبطیاں ریکارڈ کیں۔ اتھارٹی نے وضاحت کی کہ پکڑے جانے والوں میں 114 اقسام کی جو منشیات ہیں وہ شامل ہیں، جن میں چرس، کوکین، ہیروئن، کرسٹل، تمام اس طرح کی ممنوعہ اشیاء شامل ہیں۔ کسٹم آؤٹ لیٹس نے 1950 ٹن تمباکو اور اس سے ریلیٹڈ اشیاء کی سمگلنگ کو بھی ناکام بنایا۔ اس کے علاوہ 10 اقسام کی نقدی اور 3 قسم کے ہتھیار بھی قبضے میں لیے۔ متعلقہ حکام سے انہوں نے اپنے تمام شراکت داروں کے ساتھ مسلسل تعاون اور ہم آہنگی کے ذریعے معاشرے کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے اپنے کنٹرول کو مزید سخت کیا ہے۔ سعودی عرب ورلڈ اکنامک فورم کے بین الاقوامی اجلاس کی میزبانی کرے گا۔ سعودی عرب کی جانب سے ورلڈ اکنامک فورم کے زیر اہتمام ترقی کے حوالے سے 2 روزہ بین الاقوامی اجلاس کی میزبانی کا اعلان کیا گیا۔ اجلاس 22 اور 23 اپریل 2026 کو جدہ میں منعقد ہوگا۔ سعودی خبر ایجنسی SPA کے مطابق سعودی عرب نے باضابطہ طور پر سوئٹزرلینڈ کے شہر ڈیووس میں ورلڈ اکنامک فورم کے 56ویں سالانہ اجلاس کے اختتام پر مشترکہ بنیادوں کی تشکیل اور ترقی کے فروغ کے عنوان سے 2 روزہ اجلاس کی میزبانی کا اعلان کیا ہے۔ سعودی وزیر اقتصاد اور منصوبہ بندی فیصل بن فاضل ال ابراہیم نے فورم کے پہلے باقاعدہ اعلیٰ سطح کے بین الاقوامی اجلاس کی تفصیلات بھی بیان کی، جو سعودی عرب میں منعقد ہوگا، جس کے بارے میں ابتدائی اعلان عالمی اقتصادی فورم 2025 کے اجلاس کے دوران کیا گیا تھا۔ غیر قانونی افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، ایک ہفتے میں 18,000 غیر قانونی غیر ملکی گرفتار کر لیے گئے۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران سعودی عرب کے مختلف ریجن میں تفتیشی کارروائیوں میں 18,000 سے زائد غیر قانونی غیر ملکیوں کو گرفتار کیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری رپورٹ میں مزید کہا گیا، سعودی عرب کے مختلف شہروں میں قانون نافذ کرنے والے ادارے کی تفتیشی ٹیموں نے غیر قانونی تارکین کے خلاف مہم کے دوران اقامہ قوانین کی خلاف ورزیوں پر 11,442 افراد کو گرفتار کیا۔ سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سعودی عرب میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کے الزام میں 1,762 تارکین کو گرفتار کیا گیا، جن میں 46% یمنی، 53% ایتھوپین اور 1% کا تعلق مختلف ممالک سے تھا۔ تفتیشی ٹیموں نے قانون محنت کی خلاف ورزی کرنے پر 2,827 تارکین کو گرفتار کیا، جن کا کیس وزارت محنت کے حوالے کر دیا گیا، جہاں ان سے مکمل تفتیش کے بعد ان کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ وزارت کا مزید کہنا تھا کہ گرفتار شدگان میں 40 افراد ایسے بھی شامل تھے جو غیر قانونی طریقے سے سعودی عرب سے باہر جانے کی کوشش کر رہے تھے، جبکہ 11 افراد کو اقامہ اور رہائشی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے غیر قانونی تارکین کو پناہ اور ٹرانسپورٹ کی سہولت دینے پر بھی گرفتار کیا گیا۔ کیا 2030 میں مسلمان 2 مرتبہ رمضان کے روزے رکھیں گے؟ اس کی حقیقت کیا ہے؟ 2030 کے دوران پوری دنیا کے مسلمان رمضان کے روزے 2 مرتبہ رکھیں گے۔ گلف نیوز کی ایک رپورٹ کے مطابق اس سال ایک نایاب فلکیاتی ترتیب کے باعث رمضان ایک ہی جو جارجین سال ہے اس میں 2 مرتبہ آئے گا۔ ماہرین فلکیات اور علماء کے مطابق اس کی وجہ اسلامی قمری کیلنڈر اور جارجین کیلنڈر کے درمیان فرق ہے۔ اس کے نتیجے میں دنیا بھر کے مسلمان ایک ہی عیسوی سال کے دوران روزہ عبادت اور روحانی غور و فکر کے 2 ادوار سے گزریں گے۔ چونکہ اسلامی کیلنڈر گریگورین کیلنڈر کے مقابلے میں قریباً 11 دن چھوٹا ہوتا ہے، اس لیے رمضان کا آغاز پہلے ہی ہو جاتا ہے۔ سن 2030 میں یہی فرق رمضان کو پہلی بار 5 جنوری میں لے آئے گا، جبکہ دوسری مرتبہ رمضان کا آغاز 26 دسمبر کو ہوگا، جو 1452 ہجری کے آغاز کی علامت ہوگا۔ اس طرح مسلمان ایک ہی سال میں 2 مرتبہ روزے رکھیں گے۔ مجموعی طور پر تقریباً 36 دن جنوری میں 30 روزے اور دسمبر کے آخر میں مزید 6 روزے۔ گریگورین کیلنڈر کے برعکس جو زمین کی سورج کے گرد گردش پر مبنی ہے، اسلامی کیلنڈر قمری گردش پر قائم ہے۔ ایک قمری سال 354 دنوں پر مشتمل ہوتا ہے، جو شمسی سال سے تقریباً 11 دن چھوٹا ہے۔ وقت کے ساتھ یہ فرق اسلامی مہینوں کو چاروں موسموں میں گردش کراتا ہے اور یہ سلسلہ تقریباً 33 سال بعد دہراتا ہے۔ آخری بار ایسا 1997 میں ہوا تھا اور 2030 کے بعد یہ دوبارہ 2063 میں پیش آئے گا۔ مسلمانوں کے لیے فجر سے غروب آفتاب تک روزہ رکھنا نہ صرف ایک مذہبی فریضہ ہے بلکہ روحانی پاکیزگی کا بھی ذریعہ ہے۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.